अलम नशरह लका सदरक, ए महबूब हम ने आपका सीना खोल नहीं दिया क्या? आगे फरमाया ववदअना अनका विज़रक अल्लज़ी अनक़ज़ ज़हरक, ए महबूब वो बोझ, वो वज़न, वो फिक्र जो आपको परेशान किए देते थे, वो वज़न जो आपके पीठ तोड़ने को था, उस वज़न से हमने आपको निजात अता फरमा। उस फिक्र से जो आपको दामनगीर था, वो फिक्र हमने ख़त्म कर दिया है। यहाँ पर कुरान करीम ने ना उस फिक्र का जिक्र किया कि वो फिक्र क्या था, वो कौन सा फिक्र दामनगीर था, वो कौन सा बोझ था जो कमर तोड़ने को था, ना ही जिक्र फरमाया कि कब उतारा। ये माजी की बात है, माजी का तज़किरा हो रहा है कि हबीब वो वक्त याद करो जब हमने तुम्हारे सीने को खोल दिया। उसके बाद प्यारे वो वक्त भी याद करो जब कोई फिक्र था, जब कोई बोझ था जो आपको परेशान किए देता था, हमने उस बोझ से आपको निजात अता फरमा दी। माजी की बात है, कौन सा बोझ था, कब निजात अता फरमाई, कैसे निजात अता फरमाई? क्या कोई बादशाही चाहते थे जिसकी फिक्र थी हुजूर को? क्या दौलत मालो सर चाहते थे? याद कीजिए वो वक्त जब एक वक्त हुजूर की बारगाह में हाजिर होता है, ए मोहम्मद बिन अब्दुल्ला, ए अब्दुल्ला के बेटे, तू हमारे खुदाओं को बुरा ना कहा कर, तू हमारे खुदाओं को झूठा ना कहा कर, हमारे बाप दादा के मजहब को गलत ना कहा कर। हाँ, अगर तू बादशाह बनना चाहता है हम तुझे अपना बादशाह बनाने को तैयार हैं। अगर तू मालो सर चाहता है हम तुझे मालो सर देने को तैयार हैं। अगर तू किसी हसीन औरत से शादी करना चाहता है हम उस औरत से तेरी शादी करने को तैयार हैं, लेकिन तुम हमारे खुदाओं को बुरा ना कहा करो। सरकार ने फरमाया खुदा की कसम, अगर मेरे एक हाथ में सूरज ला कर रख दो, दूसरे हाथ में ला के चांद ला के रख दो, मैं कभी भी हक कहने से बाज नहीं आऊंगा। अगर वो बोझ, अगर वो फिक्र बादशाही की होती तो हुजूर बादशाहत कबूल फरमा लेते, मालो सर की होती हुजूर मालो सर कबूल फरमा लेते। लेकिन वो क्या बोझ था, क्या फिक्र था? जिस वक्त नबी करीम रऊफ़ रहीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मिलाद होता है, सरकार की विलादत होती है, सरकार इस दुनिया में तशरीफ लाते हैं, तो सैयदा आमना सलामुल्लाह अलैहा फरमाती हैं, यूं महसूस होता है सरकार के होंठ हरकत कर रहे हैं, यूं पता चलता है सरकार गुफ्तगू फरमा रहे हैं, सरकार कुछ इरशाद फरमा रहे हैं। जब कानू को करीब ले जाके देखा, जब कानू को करीब ले जाके सुना, आवाज आई रब्बी हबली उम्मती, रब्बी हबली उम्मती। जवानी है, अरब का वो माशरा जहां पर एक जवान गुनाह करने को अपने लिए फख्र समझता है, उस माशरे में पैदा होने वाला ये जवान गारू में जाकर रोता है, गारू में जाकर इबादत करता है और दुआ क्या करता है, रब्बी हबली उम्मती। उसके बाद जब सरकार इस दुनिया से तशरीफ ले जाते हैं, जब सरकार इस दुनिया से विसाल फरमाते हैं, जब सरकार का जसद अनवर कब्र मुबारक में रखा जाता है, तो उस वक्त मौला अली मुश्किल कुशा अलैहिस्सलाम फरमाते हैं, यूं महसूस होता है सरकार की जुबान पाक हरकत फरमा रही है, सरकार के लब हिल रहे हैं, यूं पता चलता है सरकार गुफ्तगू फरमा रहे हैं। जिस वक्त कानू को करीब ले जाके सुना, आवाज आई रब्बे हबली उम्मती। समझ आया वो कौन सा बोझ था? यहां पर बस नहीं, जब सरकार ने हर मौके पे अपनी उम्मत को याद रखा, गम उम्मत, अपनी उम्मत का गम। जब कोई इंसान मर जाता है, इस दुनिया से इंतकाल कर जाता है, जब फौत हो जाता है, जवान बेटा मर जाता है, माँ की दुनिया लुट जाती है, बाप की दुनिया अंधेर हो जाती है, बहन भाइयों की दुनिया उजड़ जाती है, गम से सीना फटने को आता है, कब्र में ले जाकर दफन करने वाले हैं, माँ का गम घबराहट से सीना फटा जा रहा है, लेकिन कब्र में साथ जाने को तैयार नहीं। बाप की दुनिया अंधेर हो चुकी है, बाप के सारे मुस्तकबिल के प्लान खत्म हो चुके हैं, सारी उम्मीदें दम तोड़ चुकी हैं, बाप गम से नडाल हो रहा है, लेकिन बेटे के साथ कब्र में जाने को तैयार नहीं। बहन भाई मोहब्बत में मरे जा रहे हैं, मोहब्बत में डूबे जा रहे हैं, लेकिन कब्र में साथ जाने को तैयार नहीं। जिस वक्त कब्र में जाके रखा, अंधेरी कोठड़ी, नया घर, अच्छा फॉर्म पे सोने वाला इंसान,
خاکی بستر پہ لیٹ رہا ہے، ریشم کے لباس پہننے والا خاکی کفن پہنے ہوئے لیٹا ہوا ہے، نیا نیا ڈر ہے، بڑا اندھیرا ہے، بڑا خوف محسوس ہو رہا ہے۔ اتنے میں دو خطرناک فرشتے اٹھ کے جھڑک کے جگا دیتے ہیں، اٹھو زندگی گزار آئے ہو دنیا میں، آج حساب دو، سوال و جواب میں مشغول ہو جاتے ہیں۔ وہ قبر جس میں ساتھ جانے کے لیے مایا تیار نہیں، وہ قبر جس میں ساتھ جانے کے لیے باپ تیار نہیں، وہ قبر جس میں ساتھ جانے کے لیے عزیز اقربا دوست احباب بہن بھائی جانے کے لیے تیار نہیں۔ جب مردے کا گھبراہٹ سے غم سے سینہ پھٹا جا رہا ہوگا، جب اس نئے ماحول کے خوف سے سینہ پھٹا جا رہا ہوگا، اتنے میں کیا دیکھا؟ قبر میں ایک کھڑکی کھلتی ہے، واللیل زلفوں والا محبوب حاضر ہوتا ہے۔ سرکار وہاں پر بھی حاضر ہو جاتے ہیں اور وہاں پر پھر فرشتے سوال کرتے ہیں، لاسٹ اینڈ فائنل، ما دینوں کا ما ربک کا۔ پھر سرکار کے بارے میں سوال ہوتا ہے، اس واللیل زلفوں والے محبوب کے بارے میں دنیا میں کیا کہا کرتے تھے، کیا جانتے ہو ان کے بارے میں؟ یہ وہ سوال ہے جس پر انسان کے مستقبل کا دار و مدار ہے۔ ایک طویل دردناک عذاب یا نعمتیں ہی نعمتیں، جو دنیا میں کہا کرتا تھا یہ تو میرے جیسا بشر ہے، جی یہ میری مثل ہے، میں اس جیسا ہوں، یہ بڑے بھائی جیسا ہے، وہ تو شاید ادھر بھی کہتے کہ یار میرے جیسا انسان ہی ہے نا، کون ہے یہ میرے جیسا ہے، میرے بڑے بھائی جیسا ہے۔ لیکن جس نے زندگی میں سرکار کی یاد میں آنسو بہا بہا کر زندگی گزاری ہوگی، جس نے زندگی سرکار کی یاد میں تڑپ تڑپ کے گزاری ہوگی، جس کی زندگی کے شب و روز سرکار کے ذکر میں رہے ہوں گے، وہ تو کہہ دے گا اے فرشتوں ہٹ جاؤ، سوال و جواب کو چھوڑ دو، قبر میں سرکار آئیں تو میں قدموں پہ گروں، گر فرشتے بھی اٹھائیں تو میں ان سے یوں کہوں کہ اب اس پائے ناز سے میں اے فرشتوں کیوں اٹھوں، مر کے پہنچا ہوں یہاں اس دل ربا کے واسطے۔ اے فرشتوں چھوڑو سوال جواب، ماں دینوں کا ما ربک کا چھوڑ دو، میرا دین ایمان یہ محبوب ہے۔ ارے چھوڑو سوال و جوابوں کو، مجھے سرکار کے قدموں پہ گر کے سرکار کے قدموں کا بوسہ لے لینے دو۔ واللیل زلفوں والا محبوب وہاں پر بھی تشریف لے آئیں گے، اور پھر میدان محشر میں جب ساری مخلوق، کائنات کا ہر فرد، نبی پیغمبر ولی غوث قطب ابدال مومن، سب نفسی نفسی کر رہے ہوں گے، سب کو اپنی جان کی فکر ہوگی، سب خدا کی بارگاہ میں اپنی بخشش کے لیے دعائیں کر رہے ہوں گے۔ کسی کو ماں اپنے بیٹے کو پہچاننے سے انکار کر دے گی، باپ اپنے بیٹے کو پہچاننے سے انکار کر دے گا، بیٹا باپ کو پہچاننے سے انکار کر دے گا، سب اپنی اپنی مصیبت میں مشغول ہوں گے، اپنے ہی پسینے میں لوگ ڈوب رہے ہوں گے، اپنے ہی غم میں لوگ غرق ہو رہے ہوں گے۔ اس وقت بھی سرکار صرف ہوں گے جو فرما رہے ہوں گے ربی حب لی امتی۔ امام فخر الدین رازی نے ربی حب لی امتی کا بڑا پیارا ترجمہ فرمایا، حضور مفکر اسلام فرماتے ہیں